औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन मिनल आन इला क़ियामि यौमिद्दीन। अम्मा बादु क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। इनवान मजलिस ला दी आया करार तांस को अंदया कि खुदा से हम आज़ाद पुस ऐलान बस मोमिनुल्ला कि दी माह मुबारक इल्ज़ानु दी ज़ाची की रोज़ांग अस खिंती का बब्बसेन कमा इनकी दो बच्चे दोन पौने का सांदी वाजिब योद खान व दूसरा लिखा इंशाअल्लाह खिंतांग मुत्तकी व परहेज़गार कोनी ज़ुमरियानु छो दी जुगना खुदा से हम आज़ाद पुस दी माह रमज़ान मुबारक इल्ज़ा व अहकाम ची बयान बस पगज़ी खंता फ़ैनकाना मरीज़ान पगज़ी खंता मरीज़ योदना याने नतपा योद रोज़ा दुख पयंचमेत औ अला सफ़रिन या खंता बेसियां योदना यानी शरई क़सी शायद पीद सफ़र प्यानुक फ़अद्दतुन मिन अय्यामिन उख़र खंतस दी बदलायां ए बाकी जगुनियानु दुख रमज़ान गंग मना कि ता आयंदा माह रमज़ान सक़पा द क़ज़ा दुख चा दो खंता खुदा तरबना सहूलियत युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र खुदा से मज़ाद पुस कि खुरी बंदों ला आसान छा चले वला युरीदु बिकुमुल उस्र खुदा से मज़ाद पुस खंता मशक्क़त या नुकनार फनरे फ़ोक्चुक पद पो खुदाई मकसद में चाना माह मुबारक की रमज़ानी फजीलत यानुक दिल ज़वाची शराफत चिक दिल ज़वाची हरमत चिक दरबो कि इंसान मिंगना मोमिन को मिंगना दिल ज़ान खुदा ची करामत चिक ची शराफत चिक वची आज़ाशिक जख्से दुख ज़रबो मुख्तसर गुंदा खुतबा शाबानिया दश खुतबा इन पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माह शाबान आखिरी जुम्मे का मुस्कान इंसुक दी खुतबाओ कि खुदाई बंदों खुदा इल्जाज कहता अर्दों बसत दिलजाज कहता रहमत कुरियों से दिलजाज कहता मगफिरत कुरियों से अब दिल जानो खंतांगी मेहमान इंजरे दुआए तुम फीही इला ज़ियाफ़तिल्लाह खंतांगी मेहमान इन दिल जानो खुदा से हम आज़ाद पास दिल जानो खुदाए मेहमान सो मोमिन को दिल जानो को रोज़ा दुख पना दि खुतबे दस्तूर ताँत पैगम्बर अकरमिस फ़स्अलुल्लाह खंतस खुदाए का नचल बिनियातिन सादिक़ा किंती नियत पर साफ जख्से सदाकत नियत का लिखमो नियत ची का चूँकि इंसान आमाल नियत नहीं हम बोयत गा नौरुल शिक बैद नरकना दे नियत पर लिखमो नियत ची खुदा था पैद पे नियत चिक छा नरकना दुआ अजरो सवाब थपचा व क़ुलूबिन ताहिरा किंती सिंयून पाक बसे अर्जा से बातिनी को निशितियान उगना मिसल हसद ज़र तकब्बुर ज़र या चिक चिका हकारत ज़र जो तो इंसान बातिनी द चामन सिफात को निशितियान उगना खिंती सिंयून पाक बस है
kentasol Khudaye kana چیزور kentas Khudaye kana dirsa hamazdeonu Khudaya macha tawfiq shazde bosi ares dil ze roza duk bayat pi dil roza qaim bayat pi wa dil ze anu maghfirat shayat pi fas'alullahu biniyatin sadiqa wa qulubin tahira lisiyamihi wa qiyamihi wa qiraati ayati दिल से अनुक माह रमज़ान दिल जाओ खुदायत फ़राइज़ पर कायम बायत पी वदना दिल से अनुक तिलावत कुरान की दिल जा बहार कुरान दिल से अनुक खुदाय कना तौफीक चल सके खुदाय अच्छा दिल से अनुक तिलावत कुरान तौफीक शद बज़रे फ़इन्न शक़िया मन हरमा في هذا الشهر من غفران الله قصد بیان دو خطبه جمله چیگیانو پیغمبریست شقی انسان پو محروم انسان پو ده انسان پو این کی کو صحیح سلامت لس دل زاو کا تک دل زاو کا تک پی توفیق چوک ولیکن کوز دل زیانو کر گناہ کل مغفرت چاوید پی خدا کر کا راضی چاوید پی قرآن دل زی رحمت پیانو شامل چاوید پی لسر چک مبا دل زو لقدر قیمت چک مجق پا پھوت تانا دے انسان پو سق بس محروم پو سق بس شقی انسان پو قیامت جق پیانو دے انسان پو چھچا انسو چنانچہ بعض روایات انوک دی طرف لا دونی سابقہ علماء سلف قدیمی شعبونی انوک نقل باسوں سی اور روایت چک کہ دے روایت پہ انوک مضمون چک چک پو دینا آیود گا انسان چک کہ دل زے دی رحمت نا برکت پیشی تیانا دل زے قدردانی مبا دل زے انو قرآن مغفرت چاہیت پیلا سیر چک خدای رحمت شامل چاہیت پیلا سیر چک مبا پھوتتانا دے انسان پو سق بسک شقی و محروم پو انزلے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صدر اسلامی انو منبر کا چاہیت پی دستور چکمت سک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد انو پھیق تang سے جماعت تang سے پھیق پوچھونس پنا پیغمبر اکرم محراب الجونس پا ستون چک یعنی کئی گیت سک دکا ورطن پیغمبر اکرمیس میون لا ہدایت بیت سک واض و نصیحت بیت سک پیغام الہی خدای دی حکم کن لب چگت سک مدت چیزوک تک نا پیغمبری باسن سے عباس فیق پا احساس سن کہ پیغمبری فیق پو منبر چکمت پا مثلا گھنٹہ چک گھنٹہ فید دیتا للنگ سے دک چس پو کہ پیغمبری فیق پو ngل بایت پی پیغمبر لت بایت تی سبب چچا دک پیغمبر نالچا دک زربت پہ احساسوں سے نا عباس پیغمبر باسن سیس پیغمبر کن اجازت لینس یا رسول اللہ یران راضی شانا رجنی غلام پا نجارین یعنی شنکانین ماسکوا دستور تان سے یران منبر چک چو چک تک تا این کی یران لانگ سے لوگ پا مرگوز دی منبر کا دک سے زربنا یران چک سے راحت چوک یاری اجازت چنانگاز یہ غلام پاچو چیز دربانا پیغمبریز اجازت تان ٹھیکین ابنا دارت کریز منبر شکچو چگزره ده غلام پوز کوری پیغمبر باسم سے دستوری کا پلسم یود پیت پی منبر شکچو سے کیون سے مسجدی محرابی شتی و جغس ده منبر پر لبنا التک پا پیغمبر اکرم ده منبر پر کسون سے واضح نصیحت بیت پا پیغمبر ده منبر پر کس کیوت پانا ده پیغمبر از ده کاورتنه دیرین ساق پا ده کاورتنه دو تکیه بس واضح نصیحت بیت سو پا ده
دکاس که اونگنا فریاد چیگیونس مسکت چیونس مثل انسان وانا چغلا رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دکیشی تیوسون کا فهمه اونگز دم سنزد کران چی اونگز چی فرزمید کران چی سون زد یا رسول الله دینین ساقپا عالمی فرزیاران رحمت دین من یاران تخصوص هاشتن دکسه ما واز و نصیحت بانا جونی سرفرازی جونا عزت چیک جونا چو چین دسنا رگنا فخر شد بندی کنل تکپا یاران میشیتی آنگنا تغرینش چچا سونگا دی فرزمید یا رسول الله یاران آبر به چچا سونگ پیامبر از کسال من کرانگو ماوس نا دعا بیت کران سکامبو که این غاز کران سبزیس من پوچا چوکت کران غاز مهوت آمایت به لقسوک شکل دان چوک زر خدای کند سالت زر بنوکوز زز یا رسول الله دو چانا رگنا نا بهشتی لقسوس کنی آنونا لقسوک شی چاچو پیامبر از کسال من کری دی مطلب پسان از قبول بس نه خدا کنه چلت کرام بهشت لقسوک سونی آنگنا لقسوک شیک چاچوک تو زره دی کاو جوگ نه پیامبرس حکمی کا دی کاو مثل انسان نه چولا دفن بازلو چانه پیامبر اکرم ده منبر پلدان مانا التک پکا ده منبر پکا مواز نصیحت باید پولا شروع بس وقت پیغمبر از اول مبارک قدم پده منبر پر کتان منا پیغمبر از آمین زره دعا چیگا آمین زس ده تر پگنی سری سے پلے کا کامتان زیاں آمین زس سمر سے پلے کا کامتان زیاں آمین زس پیغمبر منبر کا اسکیوت واضح و نصیحت بس اسکیوت ہے فارغ سون سے کا بس بنا مجلس یوت پی ده سامعین نیانا چیگیس پیامبر کن سوال بد یا رسول الله یاره آمین چیز جون اچا دی آمین پا دعا بکن چک سمت چک سوز بس دی دعا پو یاره سی دعا و آمین زیس رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از موز نز آمین موز پیغمبر دعا و دن ده حضرت جبرائیل دعا و یا رسول الله جبرائیل چی دعا بس سویمینگ نبست کسال میں جبرائیل اس دعا بس دعا پو میسو کھچی کی حق یعنی بد دعا بس دے دعا پو گائن من جبرائیل اس اول پلے کا قدم تامنا کسال میں خدایا یاری رحمت شیطیانا تغرین شچک دے میسون کہ یاری حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیغمبر مینگ پو چھوڑے نکون صلوات تامامت دمی سون چین دسنا یاری رحمت شیطانونا تغرین چاچو نینی سرسی دعا پو سیمینگ نباز بد دعا پو جبرائیلیس کسل بیونی سرسی دعا پو جبرائیلیس ده اولاد کن لباز ده پروفران لباز که کونز کنتی حیات آنو کنتی اتامان ناراض چاچوک سیوت اتامان نکون که خیون سیوت ولكن كون ابرتشك ماشا كون شانشك مايوما يان دي اتامان كاتوكشي بس رنچك بيوت بتوفيقك ماشا دي اتانا امان دنيا تكنا ناراضي كرغل چگت خدايا دنيا رحمت شيطان تغرين بوزره ميسر دعا دوين من سمر دعا سمين بس يا جب یا رسول اللہ ضربنا سمر سے دعا پو جبرائیل دمی سون لباس کہ ماہ مبارک رمضان پو دی حساب سے کھوان رحمت کرے مغفرت کرے کھوان فر چین جسنا چام سے خدای چین جسنا رحمت نا شزدین کرے کھوان دون لردون بیت ولیکن دے انسان انیز دی ماہ مبارک قدر قیمت چک مبا دی چی شک مشس با دیو باقیل زان نچوک شک بس کنیز دیانوک نفایده ملن ما کنتی گناه کن مغفرت شاید پی توبه استغفار چک ما با خدای رحمت یانو کنتم شامل شاید پی خدای کنه مسل با دیانوک نرو لشید از سر چک کون کنه ملدن ما دلزاو کنز پوتتاید خدای مغفرت شید یانوک نا
खुदाया खूम यारी रहमत शितियानुक ना तगरी चचो लिहाजा पैगंबर खुद बेनुसन कसल भी हूँ फ़इन शक़िया छतकी का शक़ी महरूम पो यानी हकीकत महरूम पो हकीकत शक़ी इंसान पो दो इन मन हरुमा मिन गफ़रान हाज़ शहर दीर सहमल जे मग़फ़िरत पेशिती अनुक नखो महरूम लुसे दे इंसान पो चोखशिक खो चोखशिक महरूम चिक खो चोखशिक बदबख्श चिक बद नसीब चिक yang सूसंग में शान माह मुबारक रमज़ान खुदाय दे चिन जस्नारिक नज़ा इंसुक कि दिल जव बहार कुरान जर्शसिन दिल ज़ेनुक खुदाय आसमानी नमिद शोकबून मिस्ल तौरात ज़र इंजील ज़र ज़बूर ज़र कुरान ज़र दिल ज़ेनुक चिन जस्नारिक न बफ्सकानिन दिल सहमल ज़ेनुक दो चोक सान कुनियोत कि ज़ास्तों चिक इबादत बाना बराबर दसन चिक चिक पे अनुक इंसान इस शब क़द्र दे आमालुन दसन सांसुन मल क्यों न खुदास ज़ास्तों चिकी चीन जस्नारिन अजिर न सवाब पुखवा चीन जस्नारिन न शज़्दे बाचे शानो खुदाया आतिसं खुदाया ज़ात पे कना चलचा परवरदिगारा खुदाया दिल ज़क़ीमत यत पे दिल जाओ दी मुबारक जाओ मचा यारी रहम न करमिका मचा सलामत लुसे सही लुसे मचा यां दिल दाना थुक पैत पे नसीब सों खुदाया दिल ज़यानुक दिल ज़े फ़राइज़ उन अच्छी कना अदा छायो पे तौफीक से ज़बल बारी लाहा खुदाया बारी लाहा दिल सहमल ज़यानुक तिलावत कुरान अच्छा तौफीक से ज़बल खुदाया दिल ज़यानुक बाकी आमाल चाम चिक दी मुबारक ज़यानुक आमाल युत इंसान गुनाह कुल्ला मग़फ़िरत छायत पे इंसान ला खुदाय रहमत उन शामिल छायत पे खुदाया दे आमाल कुन खुसूसन शब क़द्रुन खुदाया अच्छा आसन तरीक़ी का अमल लयों से मत पर दिल दाओ ना अच्छा फ़ारिक़ मचा चुबारी लाहा खुदाया गा मोमिन मोमिन एक मरीज़ यदना मरीज़ुन ला शिफ़ा शज़्दबद या अल्लाह खुदाया मोमिन मोमिनात इस मखसूस कुन तिहाजात नहीं मीना कोई औलाद कामयाबी मीना कोई दुआ बसियत इल्तिमास दुआ ज़रियत खुदाया कोई दीनी दुनियाई चे हवाइयत न दून हाजत को रवा छचुबारी लाहा खुदाया गा मोमिन मोमिन एक सफ़र यदना खुसूसन हुज्जाज ज़ुव्वार मखसूसन दिची की दिल इम्तिहान चिल्हब इंसान का दे चिन जसनार इम्तिहान पो तमाम सरासर दुनिया लचिन जसनार ना खेत पसों दरों संग ज़ायरीन इमाम हुसैन मलमल लचिन जसनार ना गोया कैदियों नुयोत गोया खोंस गक्सियोत खुदाया दूनला यारे रहम करामी का चिन जसनार ना खों दूनिया ना आज़ाद शुक्मे का आज़ाद छायत पे नसीब शज़्दबल बारी लाहा युले मले बयत खान को युले अनुखलब चुबारी लाहा खुदाया बारी लाहा अच्छा गामी आक़िबत फ़खैर का तमाम छचिया अल्लाह खुदाया अच्छी ज़िंदगी मोहम्मद ना आल मोहम्मदी ज़िंदगी नमूना छचिया अल्लाह बिरहमत का या अरहमर राहिमीन या रब्बल